And now I would like to call on stage Arshia Sultana, daughter of Sayyid Ali Modin, to deliver a speech on topic of अपने अंजाम की फिक्र कीजिए. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. काबिल एहतराम सदर जलसा, मेहमानान खुसूसी, ज़िम्मेदारान जामिया, मुशफ़िक़ मुअल्लिमीन व मुअल्लिमात और अज़ीज़ सामाईन और सामियात और मेरे मुअज़्ज़ज़ साथियों, आज की इस नूर भरी महफ़िल में मेरा मौज़ूए सुख़न है अपने अंजाम की फ़िक्र कीजिए. अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद. क़ाल अल्लाहु तआला फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्लज़ी ख़लक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला. हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है. वही सबसे बुलंद बाला है. उसी ने ज़िंदगी अता की है और वही मारता भी है. उसी ने अपनी मखलूक पर मौत और फना, हश्र और नश्र का हुक्म सादिर फरमाया ताकि परहेज़गार लोगों के कामयाब होने और एराज़ करने वाले बदबख्तों के नाकाम हो जाने का हतमी फ़ैसला कर दे. और अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो हमारे ख़ातमुल अंबिया सैयदुल मुरसलीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर और आपके बेहतरीन असहाब पर. मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अभी मैंने आपके सामने सूरतुल मुल्क की आयत नंबर 2 की तिलावत की. इसमें इरशाद बारी ताला है कि उसी ने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में से कौन अच्छे काम करता है. मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ज़िंदगी और मौत के 4 मराहिल हैं. जैसे इलाही के मुताबिक 2 दफ़ा मौत और 2 दफ़ा ज़िंदगी है और इसका जिक्र कुरान करीम में 2 मकामात पर आया है. पहले मौत है, फिर ज़िंदगी, फिर मौत है, फिर ज़िंदगी. सूरह बकरा की आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इरशाद फरमाया, कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन. तुम अल्लाह से कैसे इनकार कर सकते हो इस हाल में कि तुम बेजान थे तो उसने तुम्हें जिंदा किया, फिर तुम्हें मारता है, फिर जिंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौट कर जाओगे. और सूरह अनआम की आयत नंबर 61 में इरशाद बारी ताला है, तवफ़्फ़तहु रुसुलुना वहुम ला युफ़र्रितून. यानी उसकी रूह हमारे भेजे हुए फरिश्ते कब्ज़ कर लेते हैं और वो ज़रा कोताही नहीं करते. मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, वो फरिश्ते मोमिन की रूह को ऊपर लेकर जाएंगे और फरिश्तों की जिस जमात के पास से भी उनका गुज़र होगा वो कहेंगे ये पाक रूह किसकी है. तो दुनिया में इस रूह वाले के जितने भी नाम पुकारे जाते थे वो फरिश्ते इन नामों में से उसका बेहतरीन नाम लेकर कहेंगे कि फ़ुलां बिन फ़ुलां है. और जब वो फरिश्ते आसमान दुनिया तक पहुँचेंगे तो उनके लिए दरवाज़ा खोल दिया जाएगा और हर आसमान का मुक़र्रब फरिश्ता उस रूह को अगले आसमान तक रुख़सत करने के लिए साथ जाता है. उस रूह को अगले आसमान तक रुख़सत करने के लिए साथ जाता है. और जब वो रूह 7वें आसमान तक पहुँचेगी तो इरशाद बारी ताला होगा कि मेरे बंदे का अमाल नामा इल्लियीन में लिख दो. सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन की आयत नंबर 19 से 21 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इरशाद फरमाया, वमा अदराका मा इल्लिय्यून किताबुन मरक़ूम यशहदुहुल मुक़र्रबून. तुझे क्या पता कि इल्लियीन क्या है. वो तो लिखी हुई किताब है, मुक़र्रब फरिश्ते उसका मुशाहिदा करते हैं. मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, उस रूह का अमाल नामा इल्लियीन में लिख दिया जाता है. फिर इरशाद होता है कि इस रूह को ज़मीन की तरफ लौटा दो. मेरा इनसे वादा हुआ था कि मैंने इनको इसी ज़मीन से पैदा किया और इनको इसी में लौटा दूंगा और फिर इसी से इनको दोबारा निकाल खड़ा करूंगा. तो उस रूह को ज़मीन की तरफ लौटा दिया जाता है और वो रूह अपने जिस्म में वापस लौट आती है. दफनाने के बाद जब उस खबर वाले के अजीज़ व अकारिब वापस होते हैं तो वो खबर वाला उनके जूतों की आहट को सुनता है. फिर उस खबर वाले के पास 2 फरिश्ते आते हैं और उसे बिठाकर उससे सवाल करते हैं, मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन है, मा दीनुका, तुम्हारा दीन क्या है, मन नबीयुका, तुम्हारे नबी कौन है. वो शख्स जवाब में कहता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. फिर कहते हैं तेरा अमल कैसा था. वो कहता है मैंने अल्लाह की किताब को पढ़ा, उस पर अमल किया और उसकी तस्दीक की. फिर वो फरिश्ता उस खबर वाले को डांटेगा और फिर उससे यही सवालात करेगा क्योंकि ये आखिरी आजमाइश होगी जिसमें मोमिन को डाला जाएगा. और यही वो वक्त है जब इरशाद बारी ताला होता है, युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा.
یعنی ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ پکی بات کے ساتھ مضبوط رکھتا ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 27۔ پھر اس خبر والے کے صحیح جوابات کے بعد آسمان سے منادی آواز دیتا ہے، میرے بندے نے سچ بولا ہے، اس کے لیے جنتی بستر بچھا دو، جنت کا دروازہ کھول دو۔ پھر اس خبر والے کے پاس ایک حسین چہرے والا خوبصورت لباس والا انسان آتا ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ انسان کا ہم شکل اس کے لیے بنا دیا جاتا ہے۔ وہ انسان اس خبر والے سے کہتا ہے، خوش ہو جا اس چیز سے جو تجھ کو مسرور کرے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور دائمی نعمتوں والی جنتوں کی بشارت قبول کر، یہی تیرے لیے وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ ہوا تھا، اور اللہ کی قسم میں تیرے متعلق کچھ نہیں جانتا سوائے اس کے کہ تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں سست تر اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں سست تر تھا، سو اللہ تعالیٰ تجھے اچھا صلہ عطا فرمائے۔ پھر اس خبر والے کے لیے ایک دروازہ جنت سے اور ایک اور دروازہ جہنم سے کھولا جاتا ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے کہ اگر تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا تو تیرا ٹھکانہ یہ جہنم ہوتا، اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے اس جہنم کو اس جنت سے بدل دیا۔ وہ خبر والا جو کچھ جنت میں ہے اس کو دیکھے گا تو کہے گا، اے پروردگار جلدی سے قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل و عیال کی طرف لوٹ سکوں۔ معزز حاضرین، بندہ کافر جب دنیا سے منقطع ہو رہا ہوتا ہے اور آخرت کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو اس کی طرف سیاہ چہروں والے فرشتے اترتے ہیں جن کے پاس جہنمی ٹاٹ ہوتے ہیں، وہ تاحد نظر اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ملک الموت آتا ہے اور اس مرنے والے کے سر کے پاس ہو کر بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے، اے خبیث روح، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور غضب کی طرف نکل پڑ۔ وہ روح اس مرنے والے کے جسم میں چھپتی جاتی ہے، ملک الموت اس روح کو اس طرح کھینچ کر نکالتا ہے جس طرح کے بہت سی شاخوں والی لوہے کی سلاخ بھیگی ہوئی اون سے نکالی جائے، تو وہ ملک الموت اس روح کو پکڑ لیتا ہے۔ پھر وہ موجود فرشتے اس روح کو اس کے ہاتھ میں نہیں چھوڑتے، فوراً ان جہنمی ٹاٹوں میں اسے ڈال دیتے ہیں۔ پھر جب وہ روح آسمان دنیا تک پہنچے گی اور اس کے لیے دروازہ کھولنا طلب کیا جائے گا تو اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جائے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 40 کی تلاوت فرمائی، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ حتى يلج الجمل في سم القیاد، یعنی ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے کے اندر سے نہ چلا جائے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اس روح کا اعمال نامہ سجین کے اندر لکھ دو۔ پھر کہا جائے گا کہ میرے بندے کو زمین کی طرف لوٹا دو، تو اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے۔ معزز حاضرین، کسی شاعر نے بڑے ہی بہترین انداز میں عکاسی کی ہے کہ موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ اسی شعر پر میں اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں اور آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنے انجام کی فکر کرتے ہوئے نیک اعمال کرنے والا بنائے، موت کا مرحلہ اور موت کے بعد پیش آنے والے تمام احوال ہم پر آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔ وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔